ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਢਿੱਡ ਅੰਦਰ ਮਰੋੜ ਪਿਆ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਮੁਨਾਫਿਕ ਵੀ ਹਨ ਔਰ ਚੋਰ ਵੀ ਹਨ ਮੁਨਾਫਿਕ ਵੀ ਹਨ ਔਰ ਚੋਰ ਵੀ ਹਨ ਚੋਰਾਂ ਚੋਰੀ ਖੁੜਕਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮੁਨਾਫਕਾਂ ਆਪਣੀ ਮੁਨਾਫਕਤ ਖੁੜਕਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਅਗਰ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਵਣ ਤਾਂ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ करप्शन दीमक की तरह मुल्क की तरक्की में बड़ी रुकावट इज्तिमाई कोशिश से ही करप्शन से पाकिस्तान बनाने की मदद मिलेगी। आगाही से प्रोग्राम के तहत 50,000 से ज़्यादा इंजन कायम किए हैं। ये जड़े मामलात है ये जड़ी नैप है ना नैप जड़ी इधर ये जुर्म दा उसका जड़ा है चढ़नी भी है और नैब जुर्म नहीं करन देंदी ना नैब अंदर ही बड़े मुजरम बैठे दे मैं जड़ी गल आखना जावेद इकबाल साहब बड़े अच्छे बंदे बहुत अच्छे बंदे मैं समझना जड़े अंदर बैठे ना वो खाने पीने ले नहीं जावेद इकबाल साहब का हाथ जड़ा उन्होंने गिरेबान तक नहीं गया जड़ी गल करना पिया हुक्मरान अपने आप को कानून से बालातर न समझें जड़ा कानून है वही हुक्मरान है जड़ा हुक्मरान है वही कानून है ये कड़ी गल हुई हुकूमत 3 सालों से दिन कर रही है जो मामलात हो रहे हैं ये कुछ दुरुस्त नहीं है मशराफत करनी चाहिए ये बड़े गलत मामलात हैं इलेक्शन के दिन ये मशीन नाकाम हुई तो अनारगी फैल सकती है अनारगी फैल सकती है और सबस पाकिस्तानियों की वोटिंग का हक देने से कई हलकों के नताज तब्दील हो सकते हैं। ये जड़े मामलात है नहीं कोई चीज़ नहीं तब्दील होंदी और पंजाब असम्बली अजलास पर अखराजात और किन की आलासों के तफसीलात सामने आ गई। पंजाब असम्बली से 36 अजलास 1 करोड़ 2 करोड़ से ज़्यादा पड़े तो तमाम अरकान असम्बली को हर अजलास के 6,000 रुपये योमियों दिए जाएंगे और दौराने अजलास 15 रुपये फ़ी अलाउंस कमीशन मामलात और जड़े हैं वो सारे हिसाब से अदा किए जाएंगे। पाकिस्तान और तनाज़ा इलेक्शन का पाकिस्तान एक और तनाज़ा इलेक्शन का मुतम्मल नहीं हो सकता। आवाज़ बुलंद करेंगे वोटर लिस्टों को नादरा मुतकिल नहीं किया जा सकता। इलेक्शन कमीशन को बताएंगे कि हुकूमत के कहने पर ये सारे मामला जड़े ना और जर्मनी समेत बेशुमार ईमेल और ये जड़े इस्तेमाल गैर नहीं और जड़े मामलात है सारे ये गलत समझते गलत नहीं है ना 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 ऐसे हाफिज सैयद रिजवी की रिहाई खुश आइंद है एजाज चौधरी। उम्मीद है कि सैयद रिजवी मुल्की सियासत में अपना मैशत किरदार अदा करेंगे और जल्द मुलाकात के लिए जाऊँगा। मुजरमों को सफ़र और जाली बीमारियों को शिकस्त पार्लियामेंट में मुँह की खानी पड़ी। अल्लाह ही हाफिज़ है इन्होंने और जड़ी गल तकने या जड़ी होंदी है चीन का दिल्ली को उड़ाने का अलमनाक मंसूबा भारतीय अवानों में खलबली मच गई। चीन दिल्ली नूं उड़ान लगा दिल्ली भारतीय दिल्ली को उड़ाने का अलमनाक मंसूबा भारतीय वानों में खलबली मच गई। मिसाइलों के मुकाबले में चीन के H-6 ले आया तिब्बत से बड़ा हमला तिब्बत से तिब्बत उत्ते मिसाइल ला दिते और मामलात कर भी दिते जड़ी मामलात कर दिते और जड़े आखे लगे ना वो ठीक आखे लगा इसी कोई दो राह नहीं जड़ी गल आखना पिया। CPEC की तारीख पाकिस्तान के लिए इसकी अहमियत है। खुशखबरी पाकिस्तान दुबई से भी आगे निकल जाएगा। अमेरिका और भारत CPIEC से खौफजदा क्यों?
یہ جڑے معاملات ہے یہ کیوں یہ جڑے معاملات ہے تسی تک ہی نہیں ہونا اگے کیا ہوندا بڑی کامیابی پاکستان کو اسلحہ جنگی ہتھیاروں کا بڑا آرڈر مل گیا دبئی سے بھی بڑی خوشخبری بھارت دیکھتا رہ گیا جڑی گل آخیا لگا تھا سارے بل پاس ہو گئے شاہ محمود قریشی کا وزیر اعظم کے سامنے زبردست خطاب اپوزیشن کی دھاندلی وزیر اعظم کی تھپکی یہ بڑے معاملات ہوئے بڑے اللہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس پر حملہ آور وزیر اعظم تک پہنچ گئے اسپیکر کے منہ پر تماچا اور گریبان بھی پکڑا گیا شہباز شریف کے اشارے دبنگ وسعت کی ویڈیو بھی آ گئی جڑی گل ہوں تمہیں دسنا پیا وہ اشارے کردا رہا اور معاملات اگے ٹرتے رہے جڑی گل آخیا لگا تھا جڑی معاملات چلتے پے گاڈ فادر سیکشن مافیا کو لینے کے دینے پڑ گئے چیف جسٹس کا دبنگ حکم نامہ آئیں بائیں شائیں سارے ہی کرنے گئے جتنے بھی ہیں تو انہیں عدالت کا شوکاز نوٹس جاری یہ جڑے معاملات ہوئے انہوں جنی دیر تک پکا رگڑا نہیں دیتا نا پکا رگڑا نہ یہ کوڑا نہ لو کون جندرا تلے تسی دانے کھڑ کے لاؤ نا کون پھر نکل کے باہر آ رہا وہ نہیں پین ہوں یہ بھی ادھر تنے کہ بلا نہیں اور جڑی گل آخنا ٹریکا پلس کا خوشحال افغانستان کے لیے اور طالبان کے مدد کے لیے کرنے کا فیصلہ طالبان تمام بین الاقوامی دہشت گردوں سے تعلقات ختم ہمسایہ ملکوں سے دوستانہ رویہ اپنائیں پاکستان چین روس اور امریکہ کا مشترکہ اعلانیہ خواتین اور لڑکے کے لیے ہر سطح پر تعلیم تک رسائی افغانستانی رہنماؤں کو ساتھ ملا کر جامعہ اور نمائندہ حکومت کے تشکیل پر زور افغانستان میں موجودہ کسی بھی کالعدم تنظیم کو جگہ دینے سے انکار کیا جائے اعلانیہ اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق افغانستان کی خود مختاری اور آزادی اور علاقائی سیاست کا احترام کرنا ہوگا پرامن مستحق خوشحال افغانستان سب کی ذمہ داری ہے شاہ محمود قریشی یہ جڑی تھوڑے نال جڑی گل کیتی یہ گل تسی سمجھنے دی کوشش کرو